डाकुओं की लूटमार और चोरों के राज का खात्मा न हो सका। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान डकैती, राहजनी और चोरी की 36 वारदातें रिपोर्ट हुई। शहरी 8 मोटरसाइकिल, मवेशी, लाखों रुपए मालियत की नकदी, मोबाइल फोन्स, जेवरात और कीमती सामान से महरूम हो गए। पुलिस ने रवायती नाकाबंदियां की मगर किसी वारदात का सुराग नहीं लगा सकी। मजीद बात कर लेते हैं तैयब मकबूल से। तैयब मकबूल, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में शहरियों के लूटने और चोरों के राज का खात्मा ना हो सका। फैसलाबाद पुलिस डकैती, राहजनी और चोरी की वारदातें रोकने में नाकाम हो चुकी है। हस्बे मबूल गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान फैसलाबाद में डकैती, राहजनी और चोरी की 36 वारदातें रिपोर्ट हुई, जिनमें शहरियों को मोटरसाइकिल, नकदी, मोबाइल फ़ोन, जेवरात और कीमती मवेशियों से महरूम कर दिया गया। फैसलाबाद पुलिस की गुज़िश्ता 24 घंटे की रिपोर्ट के मुताबिक गढ़ डकैती की 1 वारदात रिपोर्ट हुई, जबकि 2 मोटरसाइकिल शहरियों से छीन लिए गए। इसी के साथ साथ मवेशी चोरी की 2 वारदातें हुई, जबकि शहरियों को 6 मोटरसाइकिलों से चोर महरूम करके फरार हो गए। राबरी, चोरी और इसी के साथ साथ नकब जनी की 25 वारदातें भी रिपोर्ट हुई, जिसमें शहरियों से लाखों रुपए मालियत की नकदी, कीमती मोबाइल फ़ोन, जेवरात, उनका कीमती सामान और उनकी अशिया चोरी कर ली गई, छीन ली गई। मुताज़ा शहरियों की जानब से रेस्क्यू 15 पर फौरी तौर पर इतला की गई। पुलिस मौका पर भी पहुंची। पुलिस की जानब से रवायती तौर पर हस्बे मामूल नाकाबंदियाँ भी की गई, मगर पुलिस एक भी वारदात का सुराग नहीं लगा सकी। इसी के साथ साथ सितम दर सितम ये कि गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान होने वाली वारदातों का एक भी मुकदमा दर्ज नहीं किया गया। पुलिस हुकाम का कहना था कि शहरियों की जानब से दरखास्तें मौसूल नहीं हुई। जैसे ही दरखास्तें मौसूल होंगी, मुकदमात भी दर्ज किए जाएंगे और डाकुओं और चोरों को गिरफ्तार करके उनसे माल मसरूका भी बरामद करवाया जाएगा। जी, जी बहुत शुक्रिया आपका तैयब, आप हमें अपडेट कर रहे थे। डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद ने स्मोक का बाइस बनने वाली सनत यूनिट्स भट्टो ट्रांसपोर्ट के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन का हुक्म दिया है। उन्होंने इस सिलसिले में महकमे माहौलियात, ज़राअत, ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी को खुसूसी मुहिम चलाने की हिदायत भी की है। इसी वाले से बात करते हैं ब्यूरो चीफ वकार घुमन से। जी वकार, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। आज ये डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह उमर जावेद की ज़ेर सदारत एंटी स्मोक कमेटी का इजलास मुनक़्क़द हुआ, जिसमें महकमा माहौलियात समेत दीगर जो इदारे हैं उनके नुमाइंदे भी मौजूद थे। और टोबा टेक सिंह में स्मोक के हवाले से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, क्या हदायत दी जा रही हैं, इस पर बात करते हैं। सर, स्मोक का सीज़न तकरीबन आने वाला है, तो क्या इस पर इक़दाम किए जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्मोक से रिलेटेड जो भी हुकूमत की डायरेक्शंस हैं उसको फॉलो किया जा रहा है। यहाँ पर स्टबल बर्निंग के ऊपर बड़ी सख्ती से इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। किसी भी बंदे को सॉलिड वेस्ट को या फसलात जो हैं उनको आग लगाने की इजाज़त नहीं है। एज सच जो PDMA की तरफ से हमें रिपोर्ट हो रही हैं वायलेशंस स्पार्को से जो वो कोऑर्डिनेट्स दे रहे हैं, उसमें टोबा टेक सिंह से रिलेटेड कोई ख़ास वायलेशंस नहीं है, लेकिन उसके ऊपर हम नज़र रख के बैठे हुए हैं कि कोई भी बंदा जो है वो गैर ज़रूरी जो सॉलिड वेस्ट है या कोई भी फसलात हैं, कोई भी चीज़ है, उसको आग लगा कर उसको ज़ाया करने की कोशिश ना करे। तो गुज़श्ता एक माह के दौरान या एक हफ़्ते के दौरान कितनी एक्टिविटीज़ की गई हैं, क्या जुर्माने किए गए हैं? इसके अंदर हमने गाड़ियों को बहुत ज़्यादा चेक किया है, इसकी डिटेल्स आपको मैं दे दूंगा। इसके अलावा जो ट्रैफिक डिपार्टमेंट है वो भी बड़े अच्छे तरीके से जो है हमारी जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उनको चेकिंग कर रहा है। इसके अलावा हमारे जो काश्तकार हैं उन लोगों के साथ हम लोग मुसलसल राब्ते में, उनके साथ भी मैंने मीटिंग्स की हैं और एग्रीकल्चर और एनवायरनमेंट के जो लोग हैं वो उनके साथ अवेयरनेस के कैंपेन चला रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि किसी सूरत भी जो है वो आप अपनी फसलात को आग ना लगाएं। बिल्कुल जी, महकमा माहौलियात की जानिब से ख़ास तौर पे जो ट्रैफिक जो बड़ी गाड़ियां ख़ास तौर पे उनको चेक किया जा रहा है और जो धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां उनके खिलाफ जुर्माने भी किए जा रहे हैं। और इसके अलावा 7 नवंबर से हुकूमत पंजाब की डायरेक्शंस पर पंजाब भर समेत टोबा टेक सिंह में भी जो बट्टे हैं जो जिग-जैग टेक्नोलॉजी के हामिल नहीं हैं उनको बंद करने के अहकामात भी जारी हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया वकार, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद सुप्रीम अंजुमन ताजरान की जानिब से ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए मरकजी दफ्तर में मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग की सरबराही चेयरमैन अमीन बट और सदर असलम भल्ली की जानिब से की गई। मजीद बात कर लेते हैं हन्नान बुखारी से। हन्नान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं फैसलाबाद के सुप्रीम अंजुमन ताजरान के मरकज़ी दफ्तर में मौजूद हूँ, जहाँ पे अब से कुछ देर पहले ताजरों के दरमियान जो है वो मीटिंग की गई है। मीटिंग का मकसद ये था कि मौजूदा सूरत-ए-हाल फैसलाबाद के घंटाघर के 8 बाज़ारों की जो है उस हवाले से मौजू जो है वो ज़ेर बहस लाया गया। उसमें ट्रैफिक के मसाइल और इंक्रोचमेंट के मसाइल के हवाले से गुफ्तगू जो है वो की गई है। हमारे साथ अमीन बट मौजूद हैं जो कि चेयरमैन हैं सुप्रीम अंजुमन ताजरान के। उनसे गुफ्तगू करते हैं और आज की मीटिंग के हवाले से पूछते हैं। बट साहब, क्या कहेंगे? ट्रैफिक के बहुत इश्यूज़ हैं 8 बाज़ारों के अंदर और अब से कुछ देर बाद DSP साहब भी आएंगे, उनके साथ भी मीटिंग है आपकी, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
آج سے چند دن پہلے سی ٹی صاحب جو نئے ہیں ان سے میٹنگ ہوئی تھی. ہماری سپریم نے نمائندگی کرتے ہوئے تمام 8 بازاروں کے صدور سیکٹری، گولوں کے صدور سیکٹری اور گلیوں کے صدور سیکٹری وہاں پہ میٹنگ کی ہے. میٹنگ میں یہ طے ہوا ہے کہ جو انکروچمنٹ ہے نا وہ ایک حد تک ہوگی. ایک لین لگائی جائے گی گولوں میں بھی اور مین بازاروں میں بھی. اس لین کے باہر چاہے کوئی موٹر سائیکل ہوگا، چاہے کوئی چنگچی ہوگی، چاہے کوئی کار ہوگی، وہ فوری اٹھا لی جائے گی. مجھے امید ہے کہ جس طرح سی ٹی صاحب ینگ بھی ہیں، نئے آئے ہیں، وہ دلچسپی بھی رکھ رہے ہیں کہ شہر کی ٹریفک کا نظام بہتر کیا جائے. تو ہم نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ ہم سی ٹی او کے ساتھ پورا تعاون کریں گے. لیکن ہم نے سی ٹی او صاحب کو یہ بات یقینی بتائی ہے کہ جتنی دیر تک آپ ان کی نگرانی نہیں کریں گے، جتنی دیر تک یہ آپ کے جو وارڈن ہیں بازاروں میں ڈیوٹی نہیں کریں گے، اتنی دیر تک ہماری ٹریفک کا نظام بہتر نہیں ہو سکتا. ہم نے یہ کہا ہے کہ بازار جو بڑے بازار ہیں وہاں پہ 3 یا 4 وارڈن ہونے چاہیے، اور ہمارے گول ہیں جو ان میں بھی کم سے کم ایک وارڈن ہوگا. جو بھی موٹر سائیکل باہر ہوگی، جو چنگچی باہر ہوگی، اس کو فوری اٹھا کے لے جائیں. انشاءاللہ ٹریفک کا نظام بہترین ہو جائے گا. بالکل، جیسا کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ ٹریفک کا نظام بہتر کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے لیے جتنے بھی وارڈنز یہاں پہ موجود ہیں ان کی انسپیکشن سٹی آف فیصل آباد کی جانب سے کی جانی چاہیے. ذرا کھچائی ہوگی ان کا کہنا ہے تو معاملات جو بہت ہیں شکریہ وہ حنان بخاری، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اے سی لالیاں فضل عباس نے ریونیو افسران اور عملہ فیلڈ کے ساتھ ریکوری سمیت ریونیو کے دیگر معاملات پر میٹنگ کی. میٹنگ میں سائلین کی داد رسی پر خصوصی توجہ دینے کا عزم کیا. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ عظمت بلوچ سے. جی عظمت، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. آج اسسٹنٹ کمشنر آفس لالیاں میں اے سی فضل عباس نے ریونیو افسران ان کے ساتھ ساتھ جتنے بھی عملہ فیلڈ ہیں ان کے ساتھ میٹنگ کی ہے، اور اس کے اوپر بات کرنے کے لیے مزید میرے ساتھ موجود ہیں اے سی لالیاں فضل عباس. انہیں سے جانتے ہیں کہ اس میٹنگ کے بارے میں وہ کیا کہنا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ریونیو میٹنگ ہمارے آفس میں ہوئی، یہ ایک ہمارے ریگولر فیچر ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو ہم ایز اسسٹنٹ کمشنر جو جتنے بھی ٹیکس ہیں بورڈ آف ریونیو کی ہدایات کی روشنی میں ہم اکٹھے کرتے ہیں، اور ہمارا اس کے لیے جو بیسک ٹول ہے وہ ہماری ریونیو ہیرارکی ہے، جس میں تحصیلدار، نائب تحصیلدار، گرداور اور ہمارے پٹواری جو ہیں وہ مین اس کے ٹولز ہیں جن کے ذریعے ہم یہ ریونیو کلیکشن کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ ہماری فالو اپ میٹنگ تھی کہ ہمارے جو ٹارگٹ تھے اس میں کتنے بقایا جات رہ گئے، آبیانہ کے، اے آئی ٹی کے، ایف بی آر کے، لوکل ریٹ کے، جو کیٹیگریز ہیں اس کے مطابق ہم یہ وصولی کرتے ہیں. اس کے علاوہ بورڈ آف ریونیو کی کچھ اور ہدایات تھیں جن کا گائے بگائے وہ فالو اپ ہوتا رہتا ہے اور ہم نے اوپر رپورٹس بھیجنی ہوتی ہے. تو اس سلسلے میں یہ ایک میٹنگ تھی جس میں ہم نے ان کی کارکردگی جو ہے اس کو جانچا، اور مزید نئے ٹاسک جو ہیں ریکوری کے لیے، باقی معاملات کے لیے وہ الاٹ کیے ہیں. تو میری جو آج کی میٹنگ تھی اس کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ہماری ریکوری جو ہے وہ ماشاءاللہ اچھی جا رہی ہے، اور مجھے امید ہے کہ جلد ہم اپنے جو ہمیں ٹائم فریم ملا ہوا ہے اس سے پہلے اپنی ریکوری جو ہے اس کو 100% مکمل کر لیں گے. جی بالکل، بتایا جا رہا ہے کہ ٹائم فریم سے پہلے ہی جتنی بھی ریکوری کا ٹارگٹ دیا گیا ہے وہ مکمل کر لی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ٹاسک دیے گئے ہیں آج جتنے بھی عملہ فیلڈ ہے اور اس کے اوپر بھی امید بہت کی جائے. شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. صوبہ ٹیکسنگ کے اکاؤنٹ آفس میں سرکاری ریکارڈ بارشوں کا پانی پڑنے سے ناکارہ ہونے لگا. سرکاری خزانے میں تمام ڈپارٹمنٹس کی اہم فائلیں موجود ہیں اور انتظامیہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے. شاہد محمود کی رپورٹ دیکھیے. ڈپارٹمنٹس کی اہم فائلوں پر بارشی پانی پڑنے سے اہم ریکارڈ ضائع ہونے لگا. انتظامیہ کی جانب سے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے. انچارج اکاؤنٹ آفس کی جانب سے فوری طور پر لگی جالی کو بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جب جالی بند ہوگی تو تب پانی بھی آنا بند ہو جائے گا اور ریکارڈ بھی محفوظ ہو سکے گا. کیمرامین راشد انوار کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبہ ٹیکسنگ. ایسوسی ایشن آف کمپیوٹر ٹیچرز نے اسکولز میں کمپیوٹر ٹیچرز کی غیر تدریسی ڈیوٹیاں لگانے پر تحفظات کا اظہار کیا ہے. پیکٹ پنجاب کے صدر کاشف شہزاد کہتے ہیں سرکاری اسکولز میں کمپیوٹر ٹیچرز کو طلبہ کو پڑھانے نہیں دیا جا رہا. کمپیوٹر ٹیچرز کو کلاسز کے بجائے ڈینگی، کورونا، اسکول شماری سمیت مختلف موبائل اپلیکیشنز میں ڈیٹا انٹریوں پر لگایا گیا ہے. سی او ایجوکیشن نے اسکول سربراہان کو غیر تدریسی ڈیوٹیوں سے نہ روکا تو کمپیوٹر لیبز کو تالے لگا دیے جائیں گے. اسی پر بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا.
जी पंजाब भर के सरकारी स्कूलों के कंप्यूटर टीचर्स गैर तदरीसी ड्यूटियों से बेजार आ गए। कोई भी महकमाना काम हो तो उस पर कंप्यूटर टीचर्स की ड्यूटी लगा दी जाती है। ऑनलाइन डाटा एंट्री हो, स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम को अपडेट करना हो या इसके अलावा कोई भी और असाइनमेंट हो तो उसमें कंप्यूटर टीचर्स को लगा दिया जाता है, जिस पर आज पंजाब कंप्यूटर टीचर एसोसिएशन का इजलास हुआ, जिसकी सदारत की सदर मरकजी जो हैं काशिफ शहजाद चौधरी, और उनकी तरफ से हुकूमत से ये मुतालबा किया गया कि कंप्यूटर टीचर्स को कंप्यूटर की तालीम देने पर ही रहने दिया जाए, उनसे गैर तदरीसी और बगैर जो ज़रूरी ड्यूटियां हैं उनको ना उलझाया जाए। इस हवाले से उन्होंने धमकी दी कि अगर असातिज़ा किसी तरह से ड्यूटियां जारी रहीं तो वो कंप्यूटर लैब्स की तालाबंदी कर देंगे, और इस हवाले से पंजाब भर में सरकारी स्कूल्स में एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाएगा। ये मुतालबा किया गया कि जहां भी चाहे वो स्कूल शुमारी हो, चाहे प्राइवेट स्कूल्स का डाटा ऑनलाइन करना हो, चाहे स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम में असातिज़ा की डाटा एंट्रियाँ हो, या इसके अलावा कोई भी और स्कूल की डाक निपटाना हो तो उसमें कंप्यूटर टीचर्स को लगा दिया जाता है, जबकि उनकी जिम्मेदारी बुनियादी जो है वो क्लास। बहुत शुक्रिया आपका जहांगीर, आपने हमें अपडेट किया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में स्केल 11 से 16 तक के मुलाजमीन की महकमाना तरक्कियों के डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी कायम कर दी गई। कमेटी प्रमोशन जोन में मौजूद मुलाजमीन की सीनियरिटी और कारकर्दगी का जायजा लेकर तरक्कियों को हतमी शक्ल दे दी गई। मजीद बात कर लेते हैं उमैर अजमत से। उमैर, बताइएगा इस हवाले से। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में स्केल 11 से लेकर 16 तक के मुलाजमीन की महकमाना तरक्कियों के लिए डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी कायम कर दी गई है। ये आला सतही 4 रुकनी कमेटी कायम की गई है, जिसकी सरबराही ग्रेड 20 के चीफ मैनेजमेंट अफसर करेंगे। कमेटी इस हवाले से प्रमोशन जोन में मौजूद जितने भी मुलाजमीन हैं उनकी सीनियरिटी और उनकी जो कारकर्दगी है उसका जायज़ा लेगी, जिसके बाद एक रिपोर्ट तैयार की जाएगी और मुलाजमीन की जो तरक्कियाँ हैं उनको हतमी शक्ल देने के लिए सिफारिशात जो हैं वो बोर्ड को भिजवाई जाएंगी, और जिसके बाद वो मुलाजमीन जो कि प्रमोशन जोन में है और अब वो काबिलियत पर, तरक्की की काबिलियत पर पूरा उतरते हैं तो उनको ग्रेड 11 से लेकर ये जो 16 तक के मुलाजमीन हैं उनको अगले स्केल में प्रमोट किया जाएगा। इस हवाले से डिपार्टमेंटल प्रमोशन कमेटी अपनी सिफारिशात तैयार करके बोर्ड को भिजवाएगी, जिसके बाद ही मुलाजमीन की जो तरक्कियां हैं उनको फाइनल किया जाएगा। ठीक है उमैर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। फैसलाबाद की सड़कों की हालत जार नहीं बदल सकी है। कहीं गड्ढे हैं तो कहीं धूल मट्टी के मनाजिर, शहरी सफरी सहूलियात ना होने से परेशान हैं। इसी हवाले से बात करते अपने नुमाइंदा जुल्करनैन ताहिर से। जी जुल्करनैन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद की सड़कों की हालत जार की जानब इंतज़ामिया और हुकूमत की बिल्कुल भी तवज्जो नज़र नहीं आती और सफरी सहूलियात फैसलाबाद में ना होने के मुतरादिफ हैं। जिस सड़क की भी बात की जाए फैसलाबाद में वो टूट फूट का शिकार है। जगह जगह गड्ढे बन चुके हैं और धूल मट्टी के मनाज़र जो हैं वो सड़कों पर देखने को मिलते हैं, और शहरी कहते हैं कि हुकूमत जो है उसकी शायद तरजीहात में ही शामिल नहीं है कि वो शहरियों को सफरी सहूलियात फराहम करें। मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि उनका इस सूरत हाल पर क्या कहना है। मुझे बताइएगा, फैसलाबाद की सड़कों की क्या सूरत हाल देखते हैं और क्या मसाइल होते हैं? यहाँ पे फैसलाबाद तकरीबन पूरे फैसलाबाद की सड़कें जो ख़राब हुई हैं, जहाँ बारिश पड़ जाती है वहाँ ट्रैफिक जाम हो जाती है, वहाँ एक्सीडेंट होते हैं, ज़्यादा तो ज़्यादा मोटरसाइकिलें ख़राब होती हैं, गाड़ियाँ ख़राब होती हैं। यहाँ लारी अड्डे की ये सड़क है, यहाँ अगर ट्रैफिक बंद हो जाए यहाँ तो घंटा घंटा बंद रहती है। सड़क में टोए पड़ जाते हैं, बारिश होती है, जहाँ बारिश हो जाती है तो वहाँ रास्ता तकरीबन बंद हो जाता है। तो मुझे ये बताइएगा कि गुज़श्ता हुकूमत पर मौजूदा हुकूमत ने बड़ी तनकीद की कि वो सड़कें ही बनवाते रहे हैं, और मौजूदा हुकूमत क्या कर रही है? ऑलरेडी यही है कि यहाँ पे जो है ना ये मौजूदा हुकूमत जो है ये सड़कों में ना तरजीह नहीं दे रही। जहाँ देख लें वहाँ देख लें, इधर देख लें उधर देख लें, तकरीबन सड़कें तब पूरे फैसलाबाद की ना ख़राब हुई हुई हैं। जो मौजूदा हुकूमत है इसमें कोई ये इंटरेस्ट नहीं लेती। जो पहले वाली हुकूमत थी ना वो इसलिए कि वो सड़कें में तरजीह देती थी, ठीक को करवाती थी, ट्रैफिक चलती थी, जहाँ ट्रैफिक जाम हो जाती है तो ख़राब हो जाती है। जहाँ सारों हुकूमत में जो है वो नई सड़क तामीर कराना तो दरकिनार पुरानी सड़कों को मुरम्मत भी नहीं करवाया जाता, और जहाँ कहीं पैच लगाए जाते हैं वहाँ पर भी इस लो क्वालिटी का काम किया जाता है कि कुछ ही देर बाद जो है वो सड़क फिर से टूट जाती है। कुछ और शहरी भी मौजूद हैं, मुझे बताइएगा क्या सूरत हाल देखते हैं फैसलाबाद की सड़कों की? शहरियों को मुश्किलात का सामना पेश आ रहा है। बहुत शुक्रिया जुल्करनैन ताहिर हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद वासा की नाअहली सामने आ गई। अहम शाहराहों पर गटरों के ढक्कन गायब होने के बायस हादसात में इजाफा होने लगा। शहरियों की जानिब से मसला जल्द हल करवाने का मुतालबा कर दिया गया। मजीद बात करेंगे अली रजा से। अली रजा, बताइएगा।
ہاں جی بالکل، فیصل آباد کی اہم شاہراہوں میں جو ہے وہ گٹروں کے ڈھکن غائب ہے، جس سے حادثات میں اضافہ ہو رہا ہے. اس میں الائڈ موڑ اور جی ٹی ایس چونک میں جو ہے وہ ڈھکن جو ہے وہ غائب ہے. اگر معظم آپ کو دکھا سکے تو آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو کوئی موضوع نہیں ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ سڑک کے درمیان باہر نکل آیا، بلکہ یہ گٹر کے اندر واسا کی نااہلی ہے جو گٹر کے اندر جو ہے وہ پودا لگا دیا گیا. اس میں ٹریفک حادثات میں جو ہے وہ کافی اضافہ ہو رہا ہے. یہاں پہ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ان کا کیا کہنا ہے سر؟ یہاں پہ واسا کی جانب سے ڈھکن نہیں ہے، مین شاہراہ ہے، کیا کہیں گے کتنے حادثات ہوتے ہیں اب یہاں پہ ہوتے ہیں اکثر؟ ہماری یہاں دکان ہے ٹائر پنچروں کی، روزانہ کئی موٹر سائیکل گرتے ہیں اس میں، کئی آدمی پیدل گرتے ہیں. ہم نے یہ اوپر لکڑیاں رکھی ہیں اس لیے تاکہ پتہ چل جائے. بس والے کے پاس میں گیا بھی تھا، انہوں نے کہا بھی ہمارے ادھر نا ہمارے نہیں ہے ایریے میں، دوسرا ایریا ہے اس کا، کوئی بات نہیں سن. یہ روڈ ہے، یہاں پہ تو فیملیز بھی گزرتی ہوں گی موٹر بائک پر، گاڑیوں پہ وہ بھی یہاں پہ گرتے ہوں گے، بچے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے. مین روڈ ہے، کافی ٹریفک ہے یہاں اور کئی حادثات ہوتے ہیں. ایک کار کا ٹائر گر گیا اس میں، وہ اس کی ٹائر پنچر ہو گیا، خراب ہو گیا، پھٹ گیا، وہ بڑا پریشان ہوا بیچارہ. جی بالکل، بڑے بڑے حادثات ہوتے ہیں. اور بھی یہاں پہ لڑکا موجود ہے جو یہاں پہ ہی ہوتا ہے، ٹائر کی دکان ہے اس کی. آپ سارے دن یہاں پہ ہوتے ہیں، بہت مشکل ہوتی ہوگی یہاں پہ ہو رہی ہے، ٹریفک کی بہت مشکل ہو رہی ہے اور ایکسیڈنٹ بہت ہو رہے ہیں اس میں. ٹھیک ہے، اور بازاری ہو رہی ہے. دیکھنے والا بھی کہہ رہا ہے یہ کہ واسالے کے پاس بھی گئے ہم، کہ ویسالے کہہ رہے ہیں یہ ہمارا ایریا نہیں ہے، کسی اور کا ایریا ہے. ٹھیک ہے، یہ بھائی. جی بالکل، واسا میں ایریا وائز کا جو ہے وہ مسئلہ چل رہا ہے کہ یہ میرا ایریا نہیں ہے، کسی اور کا ایریا ہے، جس کے باعث ان کا یہ کہنا ہے. بارہا کے پاس گئے ہیں لیکن جو ہے وہ ہماری سنوائی نہیں ہوئی. مین شاہراہ ہے، اگر گلی محلے کا ڈھکن غائب ہو تو وہ، لیکن یہ جی ٹی ایس چوک ہے جہاں پہ بڑی چھوٹی گاڑیاں 24 گھنٹے چلتی ہیں اور تعداد بہت زیادہ تعداد ہوتی ہے ٹریفک کی. لیکن اس کے باوجود واسا کی جانب سے جو ہے وہ فیصل آباد کی اہم شاہراہوں پہ جو ہے وہ ڈھکن لگانے میں ناکام ہو چکی ہے. میں پہلے بتا چکا ہوں کہ الائڈ موڑ. بہت شکریہ علی رضا، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا. سے سیدہ خاتون جنت ہسپتال اور اسپیشل ایجوکیشن سینٹر میں خصوصی بچوں کو یونیفارم تقسیم کیے گئے. اسی حوالے سے منعقدہ تقریب میں لائنز کلب کے ڈسٹرکٹ گورنر عبدالرحمان کاشف ضیاء اور چودھری سمیت کلب کے دیگر عہدیداران بھی شریک تھے. اسی پر مزید بات کرنے کے لیے شراز بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شراز، اپڈیٹ کیجیے گا. یہ سیدہ خاتون جنت ہاسپٹل بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اسپیشل ایجوکیشن سینٹر بھی ہے جہاں پر گرین لائنز کلب کی جانب سے یہ تقریب منعقد ہوئی ہے. اور اس تقریب میں خصوصی طور پر ڈسٹرکٹ گورنر ہیں لائنز کلب کے عبدالرحمان، انہوں نے شرکت کی. اس کے ساتھ ساتھ لائن چودھری اظہر اور ان کے ساتھ ساتھ کاشف ضیاء جو کہ لیڈرز لائنز کلب کے پریزیڈنٹ ہیں، انہوں نے بھی خصوصی طور پر شرکت کی ہے. اور اس شرکت کا مقصد، اس تقریب کا مقصد یہی تھا کہ جتنے بھی وہاں پر اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اسپیشل ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں وہاں سے، اور یہ اسپیشل بچے ہیں، یہ وہ ہینڈی کیپ بچے ہیں، معذور بچے ہیں، جن میں جو ہے وہ ایجوکیشن کے حوالے سے کچھ کتابیں اور اس کے ساتھ ساتھ یونیفارم جو ہے وہ تقسیم کیا گیا. اس موقع پر جو مہمانان گرامی تھے انہوں نے خصوصی طور پر تقاریر بھی کی. تقاریر میں لائن عبدالرحمان جو کہ ڈسٹرکٹ گورنر ہے لائنز کلب کے، ان کا کہنا تھا کہ لائنز کلب اسی طریقے سے انسانیت کی خدمت کرتا رہے گا. اور ہمارے لائنز کلب کے جتنے بھی ممبران ہیں اور جتنے بھی مختلف لائنز کلب ہیں وہ ایک درخت کی مختلف شاخیں ہیں، ان کا کہنا تھا. اور یہ وہ شاخیں ہیں جو کہ دکھی انسانیت کو سکھ کا سایہ دے رہی ہے. اور اسی حوالے سے تقریب یہ منعقد ہوئی. پروقار تقریب میں باقاعدہ طور پر گیسٹ آف آنرز کو جو ہے وہ ٹوکن آف لو کے طور پر انعامات بھی دیے گئے. ان کو آنے پر جو ہے وہ ویلکم بھی کیا گیا. اور خصوصی طور پر تمام بچوں میں جو کہ اسپیشل ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں ان میں یونیفارم اور کتابیں تقسیم کی گئی ہیں. یونیفارم اور کتابیں تقسیم کی گئی ہیں. بہت شکریہ شراز، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا.